This program is for discussion purpose only. Business Plus TV or any of our anchor does not bear any responsibility or liability towards the content. नाज़रीन, वेलकम टू बिज़नेस टुडे। मैं हूं अली नासिर और जिन मौज़ूआत के ऊपर जनाब वाला हम गुफ्तगू करते हैं वो होती हैं बिज़नेस, ट्रेड, इकनॉमिक्स, फाइनेंस, मुकामी और बैनुल अक़वामी मंडियाँ। इसके ऊपर हम बात करते हैं और कोशिश करते हैं कि इन मौज़ूआत को हम थोड़ा सा टटोलें, गहराई में जाएँ और उन पर कुछ तज़किये भी देते रहें। इसके अलावा डेली टाइम्स अखबार का जो कुछ इसमें छपता है उस पर भी मुख्तसर तज़किये करते हैं, कुछ बिज़नेस पेज के, और कुछ जो है वो हम फाइनेंस पेज का भी देखते हैं कि जनाब वाला क्या सिलसिला, क्या माजरा यहाँ पर पेश आ रहा है। अच्छा, यहाँ पर कुछ चंद अहम ख़बरों के आगाज़ से पहले और आज के मेहमान के तारुफ़ से पहले वो थोड़ा स्टॉक एक्सचेंज का आपको मुख्तसर सा बता दूँ कि उसमें भी मामूली जो है वो कमी हमने कल देखी और लोग पूछते रहे कि साहब आप बताएं कल क्या होगा, कल क्या होगा, कल क्या होगा। तो भाई ये तो इल्मुल नजूम के ज़रिए या नाउज़ुबिल्लाह, मेरे ख़्याल से तो गैब का इल्म जानना जो है बहुत मुश्किल काम है, लेकिन यह कि बहुत सारे लोग ऐसा तासुर लेते हैं कि कल का बता दीजिए, परसों का बता दीजिए, कुछ पेश गोई कर दीजिए, तो ये बड़ा ही मुश्किल काम है। मैं रोज़ाना की बुनियादों पर कुछ भी नहीं करता। 3 माह का पूछ लें, शायद मैं आपको थोड़ा बहुत बता दूं, 6 माह का पूछ लें, थोड़ा बेहतर बता दूं। जितना वक्त बढ़ाते जाएंगे उतनी ज़्यादा अच्छी गुफ्तगू करता जाऊँगा। तो कोशिश करूँगा कि आज मौज़ूआत के ऊपर गुफ्तगू करूँ। तो उसमें यहाँ पर मैं चाहूँगा कि अपने आज के मेहमान का तारुफ़ कराता चलूँ, जनाब मीर नासिर अब्बास साहब, जो कि साबिक डायरेक्टर जनरल TDAP रहे। वेलकम करूँगा सर आपको। थैंक यू सर। आजकल बैनुल अक़वामी सतह की नुमाइशें करते हैं जी, बिल्कुल सही जी, और बड़ा अच्छा लगता है जब भी आप तशरीफ़ लाते हैं। तो या आज आप बिज़नेस टुडे पर तशरीफ़ लाएँ तो मुनफरिद किस्म का आज हमारे लिए जी बिल्कुल एक सही। इत्तेफाक है। शायद मैं आपको बताऊँ 5 साल में पहली मरतबा मेरे लिए ये इत्तिफाक है, तो मेरे लिए ये बाइसे शर्फ है कि आप आज तशरीफ़ लाएँ। थैंक यू वेरी मच। उसका आगाज़ आपसे हो रहा है। जी जी जनाब वाला, हम आज के प्रोग्राम के अंदर थोड़ी गुफ्तगू यही करते हैं पाकिस्तान की बिज़नेस एनवायरनमेंट, ट्रेड वगैरह पर। तो आज प्रोग्राम के आगाज़ में आपने बताया कि ट्रेड पॉलिसी के मुतालिक आप बात करना चाहें। जी जी तो थोड़ा बहस मुबाहिसा करने की मेरी बुरी आदत है, तो मैं थोड़ी नोक झोंक करूँगा आपके साथ। मैं चाहूँगा थोड़ा सा आप ट्रेड पॉलिसी के मुतालिक हमारे नाज़रीन को बताएं। जी, देखिए ये वैसे एनवायरनमेंट अच्छा हो रहा है, लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बेहतर है जी जी मुल्क के अंदर, और लगता है कि अब फ़िज़ा काफ़ी पॉजिटिव है जी जी। बट अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे जो है ना एक्सपोर्ट्स डिक्लाइनिंग ट्रेंड की तरफ जा रहे हैं जी। दैट इज़ समथिंग वेरी अलार्मिंग। तो देखना, बट ये हमारे मुल्क की नहीं है, दूसरे ममालिक के लिए भी ये अलार्मिंग सिचुएशन है। वहाँ पे भी डिक्लाइन हुआ है, बट वहाँ करेक्टिव मेजर्स लिए गए हैं। यहाँ पे भी हमें करेक्टिव मेजर्स लेना है, जो कि आई डोंट नो हु विल टेक दैट, क्योंकि 2 इसके पिलर्स हैं, एक तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स है और एक ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी विच इज़ द एक्सटेंडेड आर्म। तो ये पहले ट्रेड पॉलिसी साल ब साल बनती थी, लेकिन 2009 में 3 साल की उन्होंने बनाई, फिर 2009 12, 12 15, तो और अब नहीं उन्होंने लॉन्च की 15-18 के लिए। और ये खुद एक बाइबल है, मैं देखा हूँ, मैं आज मौका मिला मुझे उसको पढ़ने का, देखने का डिटेल में, तो आई थिंक सो इट इज़ अ कंप्लीट बाइबल। अगर वही लेके बैठ जाए, उसको इम्प्लीमेंटेशन सही तरीके से किया जाए, तो हमारे एक्सपोर्ट्स में काफ़ी इजाफा हो सकता है और काफ़ी हम करेक्टिव मेजर्स ले सकते हैं ट्रेड पॉलिसी। अच्छा, यहाँ अब आपको जी थोड़ी हमारे एक्सपोर्टर्स की दुख भरी कहानी सुना दो। हमारे एक्सपोर्टर्स की दुख भरी कहानी ये है कि ओहो, हमें सेल टैक्स रिफ़ंड नहीं मिलता। पूरा पाकिस्तान इस वजह से नहीं चल रहा सर, क्योंकि सेल टैक्स रिफ़ंड नहीं मिलता। हमारा जो उनका कहने का मकसद ये है कि इस मुल्क की मईशत तब तक बेहतर नहीं हो सकती जब तक इनका सेल टैक्स रिफ़ंड ना मिल जाए। आप इससे इत्तेफाक करते हैं इस बात से? नहीं, आई डोंट एग्री विद दिस जी। ठीक है, वर्किंग कैपिटल ज़रूरी होता है, बट आपकी इकोनॉमी, आपकी कंपनी बेस्ड नहीं होना चाहिए सेल्स टैक्स रिफंड के बेसिस के ऊपर जी। और भी बहुत चीज़ें हैं जो कि आप नहीं कर रहे हैं, और सेल्स टैक्स इज़ वन ऑफ द एलिमेंट, वेरी स्मॉल एलिमेंट। देयर आर मैनी थिंग्स विच आर इम्पेडिमेंट्स इन एक्सपोर्ट्स जी। आपने देखा होगा कि हम, अच्छा कभी कभार क्या होता है प्रोग्राम के ऊपर ना ताजिर सनतकारों को बुलाते हैं, वहाँ पे जिरा या बहस नहीं कर सकते। आप ब्यूरोक्रेट हैं, आपने इनको थोड़ा बेहतर साबका दौर में तो आप ब्यूरोक्रेट रहे काफ़ी सीजन, तो आपने देखा होगा कि हम तो जिरा नहीं कर सकते, लेकिन आपने इनको बड़ी गहराई से देखा होगा। मसला ये कि वैसे तो शिकायतें करना कोई बात नहीं, शिकायत ऐसी ही चीज़ है, ये सास बहू का रिश्ता है, शिकायत तो चलती रहेगी इसमें, ताजिर सनतकार हमेशा गवर्नमेंट से शिकायत करेगा।
لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ پہلے کہتے تھے یہ توانائی بحران ہے, اب مجھے پتہ نہیں ہے نہیں, آج کی تاریخ میں اب انہوں نے شور رونا گانا بند کر دیا, کم کر دیا جی. اچھا پھر ان کا یہ تھا لا اینڈ آرڈر کا, اب نسبتاً بہتر کراچی شہر کے اندر اور باقی ملک کے اندر کافی بہتر, میں نے جو سنا ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں, آپ تائید کیجیے گا. اچھا پھر انہوں نے کہا انٹرسٹ ریٹ, آپ کو بھی پتا ہوگا پروگراموں میں آتے شور مچاتے ہیں ہماری کاسٹ آف ڈوئنگ. اچھا اب انٹرسٹ ریٹ سنگل ڈیجٹ ہے سر جی, اور ریجن میں یہ نہیں کہوں گا کم ترین ہے, لیکن ریجن میں کمپیریٹیو ہو چکی ہے جی, بہتر ہے. ٹھیک ہے سر جی, اب ان کا پہلے کا رونا کہ مہنگائی یعنی انفلیشن بہت زیادہ, ان پٹ کاسٹ زیادہ ہو جائیں گی, وہ بھی ختم ہو گیا. اب بھی تجارت نہ کر پانا, آپ کی پوشیدہ مسکراہٹ مجھے بتا رہی ہے کہ آپ جانتے ہیں, لیکن اس سوال کا سر آپ کو جواب دینا پڑے گا. یہ پتہ نہیں کیا ہے کہ سارا مطلب ساری دنیا میں ہر چیز غلط تھی, وہ صحیح ہو گئی, اس کے صحیح ہونے کے بعد بھی اب ان کو ایک موضوع مل گیا جی ہمارا ریفنڈ دے دو, اس کے بعد ٹھیک ہوگی چیزیں. آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے جی, دیکھا جائے تو اسٹیک ہولڈرز اس میں بزنس کمیونٹی ہے, آپ ان کو الگ نہیں کر سکتے. نہیں کر سکتے. ایوری تھنگ از بیسڈ آن دیئر انپوٹس. آپ کی ٹریڈ پالیسی یا آپ کی کوٹا پالیسی یا آپ کی پروموشنل ایکٹیویٹیز آر بیسڈ آن بزنس کمیونٹی. وہ آپ کی کلائنٹیل ہے, دے ٹیچ یو ایوری تھنگ. اگر میں ایک بیوروکریٹ بن کے ان سے کہوں کہ جی میری بات زیادہ منفرد ہے, یہ غلط ہے جی, مجھے تو سکھاتے وہی ہیں جی, دے ٹیچ اس ایوری تھنگ جی, اینڈ وی ہیو ٹو لرن تھرو دیم. چلیں یہ ایک مثبت بات ہے جی, لیکن ان کو ڈسپلن یہ کرنا چاہیے کہ کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس واقعی پاکستان میں, جیسا الیکٹریسٹی میں آج دیکھ رہا تھا فگرز ایز کمپیئر ٹو انڈیا, بنگلہ دیش اینڈ ادر کنٹریز نیئر بائی کنٹریز, الیکٹریسٹی کے ریٹس آپ کے زیادہ ہیں, گیس کے آپ کے زیادہ ہیں, تو کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس وہیں سے آپ کا پھر زیادہ ہو جاتا ہے اس کے اندر جی. اب یہ رہا سوال کہ سیلز ٹیکس کا مسئلہ, جیسے میں نے کہا کہ وی شوڈ ناٹ بیسڈ آور ایکسپورٹس آن سیلز ٹیکس, دیٹ از اے اسمال تھنگ جی. ٹھیک ہے, ورکیبل کیپٹل ضروری ہے, ورکنگ کیپٹل آپ کے لیے. اور سیکنڈلی یہ کہ گورنمنٹ کے ساتھ, گورنمنٹ کو انہی پہ بیٹھ کر ہمارے کو وہ ڈی کوڈ کرنا چاہیے. ہماری ٹریڈ پالیسی کے اندر بہت قوانین ہیں, وہاں پہ پروڈکٹ ڈیولپمنٹ کی بات ہو رہی ہے, وہاں پہ ویلیو ایڈیشن کی باتیں ہو رہی ہیں, وہاں پہ انہوں نے پیسے بھی رکھے ہیں اس کے اندر 1 ملین تک خرچ کرنے کے ہر یونٹ کو, اسمال اینڈ میڈیم سائز انٹرپرائز. لیکن وہاں پہ 1 ملین کا مس یوز نہیں ہو جائے. جیسے آپ جانتے ہیں کہ مس یوز جہاں اس طرح ہوتی ہے کہ مس یوز شروع ہو جاتی ہے. لاسٹ ٹائم جو آپ کے فریٹ سبسڈی کے اندر اتنے بڑے بڑے اسکیمز ایمرج ہو گئے ہیں جی, دیٹ واز ویری بیڈ جی. اچھا میں جو نا صبح کے پروگرام کے اندر ویسے آپ کو بتا رہا ہوں تھوڑے متنازع موضوعات بھی اٹھا لیتا ہوں, لیکن ضروری نہیں کہ آپ متنازع گفتگو کریں. سر ٹیڈیپ کے اوپر تھوڑی تنقید کر دوں, آپ کی اجازت؟ نہیں کریں آپ, ڈیفینیٹلی ہیلدی کرٹیسزم کرنا چاہیے جی. سر دیکھیں اصل میں بات یہ ہے کہ ٹیڈیپ اتنا وسیع ادارہ ہے, اس سے پہلے اس کو ای پی بھی کہا جاتا تھا, ایکسپورٹ پروموشن. many a times it has been led by very very seasoned people جی, not only bureaucrats, some people from the business community as well جی. تو اب پرابلم یہ ہے کہ اب کارکردگی کی اسیسمنٹ کیسے کروں, ان کا پرفارمنس انڈیکیٹر کیا ہے. مطلب میں اپنے ذہن میں سوچتا ہوں کہ اب ٹی ڈیپ کی اگر میں نے پرفارمنس اسیسمنٹ کرنی ہے سر, ٹو بی ویری فرینک, ہر ادارے کا ہوگا نا, کرنا چاہیے, مواخذہ ہونا چاہیے, احتساب ہونا چاہیے جی, بالکل. تو اب ان کا پرفارمنس انڈیکیٹر تو سر میرے نزدیک صرف ایک ہے کہ پاکستان کی فورن ٹریڈ میں اضافہ ہونا چاہیے, دیٹ از ٹھیک ہے, ون آف دی بیسک انڈیکیٹر. اب اس فورن ٹریڈ کے اندر اضافہ جو ہے میرے اندازے میں ملک کے لیے زیادہ بینیفیشل تب ہے جب ایکسپورٹس زیادہ ہوں, یا پھر دیر از اے ہیلدی بیلنس بٹوین آور ایکسپورٹس اینڈ امپورٹ. ایسا کوئی ملک نہیں جو امپورٹ نہیں کرتا, امپورٹ ہم کریں, بٹ دیر شوڈ بی اے ہیلدی بیلنس بٹوین دا ٹو. ایبسولوٹلی. تو یہ دونوں جو ہیں پرفارمنس انڈیکیٹر, اس میں بچہ فیل ہو گیا سر, سوری, مطلب نہ فورن ٹریڈ نہ بیلنس. جیسے پہلے بھی میں نے بتایا, ایکسپورٹ پروموشن بیورو سے ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی بننے میں کوئی بہت وجوہات تھیں اس کے اندر. جو اب میں اسٹریٹجک ٹریڈ پالیسی فریم ورک دیکھ رہا ہوں, یہ وہی ہے جو کہ 2000 میں طارق اکرام صاحب نے ایک اسٹریٹجک پالیسی دی تھی انہوں نے, اسی کو انہوں نے ریکاسٹ کر دیا اور اس کے اندر تھوڑا ایکسپینڈ کر دیا, کوئی بات نہیں. لیکن منسٹری آف کامرس شوڈ ناٹ بی دی اوننگ اٹ. The extended arm is Trade Development Authority of Pakistan. But بدقسمتی سے ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں ہیلدی کرٹیسزم ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ شاید ہوتا بھی ہو, میں بھی کوئی منفی بات نہیں کر رہا, لیکن وہاں پہ سوائے ایگزیبیشن کے اس پہ کوئی فالو اپ تو کرے, اس کو چیپٹر بائی چیپٹر, کلاس بائی کلاس پڑھے, اور آئی تھنک سو اٹ ول بی اے ونڈرفل ایکسرسائز اگر وہاں کے لوگ. بٹ
लोगों के अंदर वहाँ शॉर्ट कमिंग्स हैं उसके अंदर। ब्यूरोक्रेट्स आज हैं कल चले जाते हैं, कहीं बाहर चले गए, जो बाहर से आए वो वापस नहीं आते, उनको कहीं और पोस्ट कर, उसमें बहुत सारे एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के लोग हैं जो कि आर नॉट कंसर्न विद ट्रेड एट ऑल। व्हेन दे कम बैक वो जगह एंजॉयमेंट करें एंड दे आर पोस्टेड बैक इनटू द फील्ड। तो वी नीड पीपल हु आर देयर, कंसिस्टेंसी ज़रूरी है। आप चाहते हैं कार्डर क्रिएट कर दिया जाए? जी, कार्डर क्रिएट कर दिया जाए उसके लिए, खास तौर पर ट्रेड पॉलिसी के लिए तो ऑफिसर्स डेजिग्नेटेड होना चाहिए, दे विल बी देयर ऑलवेज, ताकि कंटिन्यूटी हो। जो बिलीव कोई ट्रेड सर्विस के नाम से एक नई वो बनाए, ये है कॉमर्स एंड ट्रेड सर्विस है, लेकिन वो ऑफिसर्स बाहर जाने के लिए हर वक्त वहाँ रहते हैं, 3 साल के बाद फिर चले जाते हैं। बट वी नीड अ completely different section at all। और ये एक्सटेंडेड आर्म ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटी में होना चाहिए, कॉमर्स फिर इवेल्युएट करना चाहिए। अच्छा, यहाँ पर मैं क्योंकि थोड़ी डाइवर्स गुफ्तगू करना चाहूँगा। जी, आपने एक बात की, मैं प्रोग्राम के अंदर काफ़ी दफ़ा डिस्कस करता हूँ, पाकिस्तानी मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं सर किसी भी तरह। मैं भी अभी गाड़ी चलाता हुआ आ रहा था तो वो मेरे स्टूडेंट्स भी कभी कभार जब मैं उनसे मुकालमा कर रहा होता हूँ तो कहते हैं सर आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं, आप बाहर चले जाएँ। अच्छा, आप बाहर चले जाएं, यहाँ पर तो मुस्तकबिल नहीं है, फ्यूचर नहीं है। तो अब उनको समझाना बड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि उनके वालिदैन जो है वो आगे उनकी यही तरबियत कर रहे होते हैं कि बेटा किसी भी तरह तुम्हें हमने बाहर की यूनिवर्सिटी में पहुँचा देना, वहाँ जाने के बाद तुमने वापस नहीं आना। सही है। और उसके अलावा यहाँ भी जनरल माशरे में भी आपको भी बहुत दफ़ा तजावीज़ दी गई होंगी, होता है ना सर फैमिली में। हाँ, होता है। बच्चे बाहर चले जाएँ तो वो ज़िद करते हैं डैडी आप आ जाइए। जी, ये है। वालिदैन तो बेचारे अपने बच्चों को छोड़ के नहीं जाते, लेकिन बच्चे छोड़ के चले जाते हैं। ये मजबूर, ये अनफॉर्चुनेट है, लेकिन ये रियलिटी ऑफ आवर सोसाइटी एंड आवर कल्चर है। सर लोग बाहर क्यों जाना चाहते हैं? हम इस मुल्क के बारे में हर वक्त कहते हैं यहाँ पहाड़ है, समुद्र है, दरिया है, ये वो फलां, माशाल्लाह। देन व्हाई डज एवरीवन वांट टू गो अब्रॉड? व्हाई? करें या एक्सपेरिमेंट्स करें, बहुत सारे मल्टीनेशनल कंपनीज हैं, देखें किस तरह थ्राइव कर रहे हैं। आपके MBAs या BBAs दे आर वर्किंग, उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ डिफरेंट है बिल्कुल द वे। और बाहर जाने से इतनी मैं तो देख चुका हूँ, राइट फ्रॉम मॉर्निंग टिल इवनिंग यू आर वर्किंग, ग्रोसरी लाने के लिए वीकेंड्स पे जा रहे हैं, माँ बाप यहाँ तड़प रहे जो एज ओल्ड हो गए हैं, यू नीड देयर सपोर्ट हियर। तो आप यहाँ पढ़ें, डेफिनेटली यहाँ अपॉर्चुनिटीज़ हैं अगर आप सही तरीके से। लेकिन लोगों का ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस हट गया सर, कॉन्फिडेंस हट गया पाकिस्तान से बिकॉज ऑफ सर्टन सर्कमस्टांसेस, जहाँ सिक्योरिटी के इश्यूज थे, टारगेट किलिंग थी कुछ साल पहले, और ये डर खौफ था। फीस जो है आपकी जो जिस तरह दी जाती है प्रोफेशनल कॉलेजेस के अंदर, फिर उसका आउटपुट इतना नहीं था। और सेकेंडली ये कि एक बाहर जाते हैं तो लोग समझते हैं क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ जाएगी, हम बाहर चले जाएंगे, दैट इज देयर। बट आई थिंक सो क्वालिटी ऑफ लाइफ हैज आल्सो इंप्रूव्ड इन दे से इफ यू कैन डू इट हियर यू कैन डू इट देयर, दैट्स द जनरल कॉन्सेप्ट। अच्छा, आपको एक मैं बात बताऊं, मुझे एक साहब मिले जी, मुझे कहते हैं दिल पे हाथ रख के मुझे कहने लगे कि देखिए असल में बात ये है कि हमारे माशरे के अंदर एक पढ़ा लिखा आदमी, एक तालीम याफ्ता आदमी ये महसूस करता है कि मैं, उन्होंने जो अल्फाज इस्तेमाल, उन्होंने कहा तालीम याफ्ता आदमी, पढ़ा लिखा आदमी, मिडिल क्लास आदमी या ऐसे तबके से ताल्लुक़ रखने वाला जिसका एक बैकग्राउंड हो, इसी मतलब तालीम का बैकग्राउंड हो, बिजनेस का ना हो या कोई, तो कहता है वो इस सोसाइटी में मार्जिनलाइज्ड फील करता है क्योंकि वो एक एलियन सा है यहाँ पर, क्योंकि वो ना तो वो काम कर सकता है जो अपर क्लास कर सकती है या अरबाब इक़्तिदार कर सकते हैं, क्योंकि शराफत का लिबादा उसने जैसे तैसे ओढ़ रखा है, न वो कर सकता है जो बिल्कुल गरीब तबका या, तो कहने लगा अब हम कहाँ जाएं, हमारे लिए एस्केप जो है वो वेस्ट है और वेस्ट हमें एम्ब्रेस करता है। अगर वो ये देखता है आप इंजीनियर हो, आप डॉक्टर हो, आप पढ़े लिखे आदमी हो, आप MBA हो, वेस्ट हमें एम्ब्रेस करता है, यहाँ पर हमें डिसएसोसिएट किया जाता है, सोसाइटी हमें मार्जिनलाइज करती है, हमारे वैल्यूज़ को रिजेक्ट करती है, हमारे मॉडरेट, एनलाइटन मॉडरेशन की बात नहीं कर रहा था, हमारी मॉडरेट वैल्यूज़ को एक्नॉलेज नहीं करती, हम आउटकास्ट हैं सोसाइटी में। इसके ऊपर अपना तज़किया दें, आउटकास्ट, उन्होंने कहा वी आर आउटकास्ट ऑफ दिस सोसाइटी। एब्सोल्युटली ये फील तो करते हैं, फीलिंग डेवलप हुई हुई है, बट आपके जो मिडिल क्लास हर जगह फ्लरिश की है। लुक एट योर नेबर इंडिया, वहाँ पे मिडिल क्लास वहाँ तो की है, बहुत की है वहाँ पे। और हमारे लोगों को भी अगर सही तरह यहाँ ट्रांसपेरेंसी हो, मोस्ट प्रोबेबली दे विल गेट गुड जॉब्स। दिस इज व्हाट दे फील कि हम पढ़ लिख कर भी हमें जॉब नहीं मिलता ना, ये बताइए। यस, वी हैव टू स्ट्रगल, वी हैव टू बेग, हमारे को सिफारिशें चाहिए। सिफारिशें चाहिए। इसको किस तरह करेंगे?
اب سول سروسز لے لیں, سول سروسز میں آئی تھنک سو اگر اف اے پرسن از کوالیفائڈ مڈل کلاس, میرے ساتھ سول سروسز میں ایسے ایسے لوگ تھے جو کہ آئی تھنک سو کیم فرام دا لوور کلاسز آلسو, بٹ دے ور ماسٹرز, دے کوالیفائڈ دا سول سروسز. But you come from a very good background, so that was a major advantage to you in the civil service. But let's be very frank about it. But middle class families, بچوں کو میرے خیال میں they have opportunities here, that's why they, ایک بات آپ کی صحیح marginalized ہو گئے, they have been cornered as compared to the higher class and the lower income. A boy in the city tells me that our quota is very small in the civil service. I don't want to bring this up, but this is what a young boy said, that look, if I'm living in the city of Karachi, my chances of getting into civil service are pretty good. جی. However, my own brethren's chance of getting in is pretty less, because in the overall perspective, I get a very little opportunity. میں یہاں پر متعصبانہ بات کوئی نہیں کر رہا, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک دیکھیں نا, حق کی بات کوئی کر رہا ہے تو اس کو میں اب مسترد تو نہیں کر سکتا. اس نے جو بات مجھ سے کی, میں نے کہا میں آج, چونکہ آپ بیوروکریٹ ہیں, میں آپ سے پوچھ لوں کیا کہ اس طرح کی چیز سول سروسز میں کم اپ یا پاپ اپ نہیں ہوتی؟ دیکھیے سندھ کے لیے پہلے کوٹا تو بہت کم تھا, اب اٹس مچ بیٹر ایز کمپیئرڈ ٹو دی پریویس ٹائمز. ہاں, بٹ سیکنڈلی یہاں مس یوز بہت ہے. If I want to take a domicile in other provinces, I won't be able to get that domicile. Whereas people from other provinces, yahan Karachi ke andar, they get domicile of Sindh Urban. And that's how the quota is being misused by others. That's what they're... چلیے یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں اور موضوع ہی بدل دیتے ہیں. So let's take a short break. بریک کے بعد واپس آتے ہیں ناظرین. تھوڑا سا ہم آج کی جو تازہ خبریں ہیں ان کے متعلق بھی بات کریں گے. Let's take a short break. ناظرین ویلکم بیک آفٹر دا بریک. گفتگو ہماری جاری تھی, موضوع ہم نے بدل دیا. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب میر ناصر عباس صاحب, سیزنڈ بیوروکریٹ اینڈ آف کورس فارمر ڈی جی آف ٹی ڈیپ, اور وہ بریک میں ویسے بات ہوئی سروڈ ان مینی پوزیشنز ہیئر. اچھا یہاں پر میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں, بڑی عجیب و غریب قسم کی بات ہے. پر پرابلم کیا ہوتا ہے کہ ہمارے ملک کے اندر ابھی آپ دیکھیں ایک ہوا چلی ہے کہ جناب وہ پاناما پیپرز کے بعد, ویسے اس سے پہلے بھی ہوا چل رہی تھی کہ یہ فائنینشیل کرپشن کو کیپ کرنا چاہیے. اچھا اب کیا ہے کہ بڑی عجیب و غریب قسم کی کیفیت یہ ہے کہ ہمارے یہاں ایک ریگولر ٹریڈیشن ہے کہ کرپشن از, جسے آپ کہہ سکتے ہیں, از ٹیکن ایز پارٹ اینڈ پارسل آف ڈیلی لائف ان پاکستان اینڈ از کنسیڈرڈ این اسینشیل پارٹ آف سوسائٹی, جس کو ہم کنڈیم تب تک کرتے ہیں جب تک ہم اس سے بینیفٹ نہ کر رہے ہوں. ہماری سوسائٹی کی بات کر رہا ہوں, میں اور آپ اس کو کنڈیم کر سکتے ہیں, لیکن ہماری سوسائٹی کے اندر جنرلی وہ کنڈیمیبل نہیں ہے, بلکہ یہ ہے کہ مطلب سوسائٹی بہت سارے لوگ, میں اس چیز کی تائید نہیں کرتا, بہت سارے لوگ کہتے ہیں اس کو سسٹم کا حصہ کیوں نہ بنا دیا جائے. بہت سارے ایلیٹ انٹیلیجنشیا ایسا کہتے ہیں کہ جو انلیگل گریٹیفیکیشن ہے اس کو لیجیٹمیٹ گریٹیفیکیشن بنا دیں. آپ نے سنا ہوگا, یہ ڈیبیٹ ہے, لیکن اس سے معاشرے میں بڑی خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں. اور دیکھیں نا, ایک اگلے دن ایک خاتون ملی, وہ کہنے لگی کہ آپ, وہ بات ہو رہی تھی ان سے شریعہ کمپلائنٹ فائنینس پر, تھوڑا ہمارا بزنس ریلیٹڈ فائنینس. انہوں نے کہا شریعہ کمپلائنٹ, ڈاکٹریٹ ہیں, انہوں نے کہا شریعہ کمپلائنٹ فائنینس کی بعد میں بات کریں, پہلے معاشرے میں جتنے ناجائز سسٹم چل رہا ہے آپ کا, جب سسٹم ہی گندا ہے تو اس کے اندر صاف ستھرا ایک ڈبہ یا پیالہ رکھ دیا جائے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں. واٹ آر یور ویوز اباؤٹ فائنینشیل کرپشن اینڈ گیٹنگ ریڈ آف اٹ؟ یہ بہت بڑا ناسور ہے سمجھیے جی, دیٹ از اے بگ اسٹگما, اور انلیس اینڈ انٹل فائنینشیل کرپشن از ریموو فرام دا سوسائٹی. بدقسمتی سے میں دیکھتا ہوں کہ اب آج کل نئے جو ہمارے آفیسرز آ رہے ہیں, اس کے اندر بھی ایک ان بلٹ ان کے اندر ہے, ایک ہوس ہے ان کے اندر جی. دے لک ٹورڈس کرپشن مور جی, ایز اے لیگلائز تھنگ کہ جی اٹس دیئر رائٹ جی. آپ کو دیکھیں جی, یو ہیو ٹو ڈیلیور, یو آر اے پبلک سرونٹ اینڈ یو ہیو بین ٹاٹ ٹو ڈیلیور جی. But once there is a price for everything, تو things get deteriorated, اور وہ class distinction میں emerge ہو جاتا ہے وہاں پر جی. And it happens کہ جی people are getting richer and they poorer. اور یہ all of a sudden the young officers, they are making lot of money, and this has to be stopped. Who has to stop this? جو institutions آپ کے ہیں, they have to take
initiative in this regard. जी. अच्छा, since you're here, जी. I want to ask you a very, very straightforward. And since I told you a bit of my background also, तो ये impartial question नहीं लगेगा, नाज़रीन को पता है, इनको रोज़ बताता हूँ. प्रॉब्लम ये है कि सर मुझे एक चीज़ से इख्तिलाफ रहा है, जब मेरे वालिद मुलाजमत पे भी थे और उसके बाद भी. जी. सर ये जो डिस्टिंक्शन क्रिएट की ना गवर्नमेंट नंबर प्लेट वाली, मैं इसके साथ सॉरी टू से एग्री नहीं करता. मैं कहता हूं कि ये आप भी ब्यूरोक्रेट हैं, बहुत सारे ब्यूरोक्रेट से मैंने बात की, उन्होंने कहा देखें ये डिस्टिंक्शन हमने क्रिएट नहीं की है, इट्स एन ऑफिशियल रिक्वायरमेंट. मैंने कहा ये हरी नंबर प्लेट जो है इट क्रिएट्स अ डिस्टिंक्शन, जिसकी वजह से आम माशरे के अंदर ब्यूरोक्रेसी और सिविल सर्वेंट्स के लिए एक मनफी तासुर क्रिएट होता है. आप इस बारे में क्या कहते हैं? ये अपनी राय दें खुल के. मुश्किल सवाल है, साथी आपके नाराज हो जाएंगे. नंबर प्लेट से कुछ लोग के अंदर ईगो सिस्टम है, दे वांट टू पोर्ट्रे कि जी वी आर डिफरेंट और झंडे वाली गाड़ी है, हरी नंबर प्लेट की गाड़ी है, ब्लैक टूटर लगा हुआ है ना? हाँ, टूटर लगा हुआ है, साइड में ब्लैक वो लगे हुए हैं ताकि अपने आप को एलिनेट करके भेजें. बट यही चीज़ें फिर नफरतें पैदा कर. इफ़ यू गो टू योर नेबरिंग कंट्री, आई हैव सीन दैट ब्यूरोक्रेट, बिग ब्यूरोक्रेट्स, ये बड़ी गाड़ियाँ, नई गाड़ियाँ, वो एम्बेसडर में बिठाते हैं, में बैठते हैं, वहाँ पे जाते हैं, वो कहते हैं कुकिंग ऑयल से भी चल जाती है गाड़ी, चलती है गाड़ी, वो इट रन्स. It has grace also, but people don't have any inhibitions in them. बदकिस्मती से यहाँ डेवलप हो गया over the years, और गाड़ियों की फुकदान हर देखिए. Why don't you stop buying cars जी? आपके सेंट्रल गवर्नमेंट में देख लें, they are buying cars. वो जरा कोई एहतसाब तो करने की पहला प्रिविलेज ही है, घुसते ही सबसे पहले कहता है मुझे गाड़ी दो. और जो रिटायर भी हो गए उनके पास अभी तक गाड़ी है, no one is there to check them, nobody asked them जी. जो 4-6 साल रिटायर हो गए हैं, बट दे स्टिल हैव पुलिस सर्विस में देख लें. सर ये कल्चर वैसे ब्यूरोक्रेट्स का था तो नहीं, क्योंकि ब्यूरोक्रेट्स तो हमारे मुल्क के अंदर जो आईसीएस की या सीएसएस की भी वो क्या क्लास थी, आप क्या बात कर रहे हैं नासिर साहब उस टाइम की, जो आपके ब्यूरोक्रेटिक जो ब्यूरोक्रेसी थी आपकी, जो ओरिजिनल प्रोबेबली आई विल टेक टिल सीएसपी जो था, आई थिंक सो दैट वाज अ डिफरेंट क्लास एट ऑल. उनके यहाँ बड़ा क्लास डिस्टिंक्शन था उसके अंदर, क्योंकि ये तो वैसे ही जो जैसे आपने कहा गाड़ी रख लेना और ये सब रिटायर होने के बाद भी प्रिविलेजेस हैं, ये सब फॉल्स प्रिटेंशन. आप तो पब्लिक सर्वेंट है, डिलीवर करें आप. और मैं तो कहता हूँ अभी भी बहुत सारे जो रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं, दे आर मोस्ट केपेबल. आप उनको यूज करें, ब्रिंग देम, एक आपका एक वो बनाएं, पैनल बनाएं एक उसके अंदर, टेक देम इनटू कॉन्फिडेंस. सर यहाँ तो कल्चर ऐसा है, यकीन करें मैं आपको सही बात बताऊँ, यहाँ तो कल्चर ऐसा है, एक दिन की सीनियोरिटी के ऊपर यहाँ पर केस चल रहा है. मैं आपको सच बता दूँ बात, ब्यूरोक्रेट का दुश्मन बना हुआ है. बड़े बड़े इदारे, एक इदारे की नहीं, बड़े बड़े इदारे जो हैं उनकी एडहोकिज्म पर चल रहे हैं जी, क्योंकि ब्यूरोक्रेट्स के आपस में झगड़े हो गए. जी एब्सोल्युटली. पुलिस में देखें सर, अब मैं मुख्तसर बात करूंगा, उन पर तनकीद कर. पुलिस में आप देखें वो शोल्डर प्रमोशन के झगड़े में पता नहीं कितने ऑफिसर तितर बितर हो गए जी, लग गए कहीं ना कहीं सब के सब, लेकिन उससे कंफ्यूजन सी क्रिएट हो गई. कंफ्यूजन क्रिएट हुई और लोग इतने क्या बोलते हैं, पहले भी था ऐसे, पहले नहीं था इतना नहीं था. लस्ट फॉर पावर जो है ना, अब जो हो गया जिस तरीके से, और रिस्पॉन्सिबल नहीं है, बिल्कुल डिलीवर नहीं कर रहे हैं. यू हैव टू, जैसे आपने पहले कहा, बहुत अच्छी बात, कि इनको इवैल्यूएट कौन करेगा इवैल्यूएट के जी. पहले वाली जो आपकी स्ट्रेटेजिक ट्रेड पॉलिसी है, दैट हैज़ बीन सक्सेसफुल. क्या ड्रॉबैक्स थे, रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करें ना, क्यों नहीं करते? उसके लिए ट्रेड डेवलपमेंट अथॉरिटीज़ द एक्सटेंडेड आर्म. तो तारिक इकराम ने हर मौजू के ऊपर, जैसे आपकी अगर क्रॉप में कोई प्रॉब्लम्स आ रही है, यील्ड के अंदर प्रॉब्लम है, आपकी राइस की एक्सपोर्ट्स गिर गई है, इंडिया जो है वो 3.2 मिलियन टन्स एक्सपोर्ट कर रहा है. हम तारिक इकराम को एम्पावर किया हुआ था ना आपने, मिनिस्टर भी तो बनाया हुआ था ना. नहीं, ही वाज अ प्रोफेशनल जी, ही वाज अ प्रोफेशनल मैन एंड ही केम फ्रॉम द मल्टीनेशनल कंपनीज. उसके अंदर एक अर्ज था टू सर्व, और डेफिनेटली आप कह रहे हैं उस टाइम पे मुशर्रफ साहब का फर्स्ट टेन्योर था, जो अर्ली एरा था, ही डिलीवर्ड, और वो स्ट्रेटेजी उन्होंने. चलो एटलीस्ट यू एंड आई एग्री. अच्छा ये क्योंकि आपने देखे, मैं हमेशा मौजू बदलता रहता हूँ, बात ये कि ये बात आपने बड़ी आम की. मुशर्रफ का जो पहला एरा आपने बात की ना, इकोनॉमिकली भी वो बहुत अच्छा था, एडमिनिस्ट्रेटिवली मैं कहूँगा रिलेटिवली बेहतर था. उसमें काफ़ी लोग अग्री कर लेंगे, मैं और आप ज़्यादा अग्री करेंगे, लेकिन बहुत सारे लोग डिसएग्री भी करेंगे, इसलिए मैंने कह दिया रिलेटिवली बेहतर था बाकी एरा से. फिर उसके बाद कंप्लेसेंसी की वजह से ना, और इंडक्शन ऑफ हैंड पिक पॉलिटिशियंस, उससे क्या हुआ, सिस्टम थोड़ा तितर बितर हो गया, बोथ इन सिंध एंड इन द फेडरेशन. देखिए मैंने तो ये दो ऑब्जर्व किया, आई हैव नॉट सीन पंजाब, और ये फिर एक प्रॉब्लम बन गई बहुत बड़ी
کیونکہ بیوروکریٹس پہلے فنکشن کر رہے تھے اور میں اپنی آنکھوں سے یہ دیکھا، حال آپ کو بتا سکتا ہوں، کارکردگی نسبتاً بہتر تھی سندھ حکومت کی. جب پولیٹیشینز لائے گئے تو انہوں نے پھر اپنا حصہ مانگنا شروع کر دیا. یہ بھی بیچارے مجبور ہو گئے، ان کو بھی لگنا شروع ہو گیا کہ لوگ سیاسی نعرے اور جلد سے میری خاطر ہو رہے ہیں، جبکہ ان کو پتہ نہیں تھا یہ سب کرسی کا کمال ہے. فلیگ والی گاڑیاں آ گئی، سب چیز ہو گیا وہاں پہ. تو سر یہ تو کرسی کا کمال ہوتا ہے. جی کمال ہے، بالکل صحیح ہے. وہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، وہ ایرا الگ تھا. بعد کا ایرا جب پولیٹیشینز انکلکیٹ ہوئے واز ڈفرینٹ کمپلیٹلی. اور اس ٹائم پہ طارق اکرام ہیڈ اے فری ہینڈ. اور آپ کے ابھی بھی جو پریزنٹ چیئرمین ہیں ایس ایم منیر صاحب، آئی تھنک سو ہی از ویری واٹ یو کال سیزنڈ بزنس مین. یہ کوئی ان کا جتنا ایکسپیرینس ہے وی شوڈ میک یوز آف. مطلب کبھی کبھار ایس ایم منیر صاحب ناراض بھی ہوتے ہوں گے، ٹی ٹیپ پر تنقید کرتے، بٹ ایک چیز فیکٹ ہے کہ ایس ایم منیر ایز اے بزنس لیڈر جی ایبسولوٹلی ہی از ویری ویری ریسیپٹیو. جی بڑی انفارمیشن کو اچھے طریقے، جو میں نے دیکھا ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں، تعریف نہیں کر رہا ہوں ان کی بات یہ ہے کہ جو کیونکہ شکایتیں ان کے ساتھ اتنی زیادہ کی ہیں تو کچھ ان کی جو فیکٹ ہے بات، ہی از ویری ہیلپ فل ٹورڈز ایوری ون. ایس ایم منیر کی ایک عادت اچھی یہ ہے، جو اس سے ملنے کے لیے آئے گا اس سے ملے گا اچھے طریقے سے، اس کا کام بھی کر کے دے گا. یہ ایک بات ہے، جتنا کر سکے گا معاملہ فہم آدمی. لیکن یہ کہ ہی ٹرائز ٹو ٹیک پیپل ٹوگیدر. ٹھیک ہے ان کے اپنے جو اختلافات اس ادارے میں تھوڑے بہت ہوئے ہیں پی سی سی آئی میں، وہ ایک علیحدہ چیز ہے. بٹ ایز اے بزنس مین ہی از ویری ریسیپٹیو اور سکسیسفل بھی رہے. ٹو بی ویری فرینک ہی از بین اے سکسیسفل بزنس مین. اینڈ آئی تھنک پیپل لائک ہم would have been the best choice. But then again, it's performance indicators, and I hope that he achieves what he set out for. He needs the support within the house also. He needs the support. میں ان کے ساتھ فیڈریشن چیمبر میں ڈائریکٹر جنرل تھا آفٹر مائی ریٹائرمنٹ. آئی ہیو سین ہم ورکنگ ویری پریکٹیکل مین. ایک ڈیسیشن ہوا امیڈیٹلی وہاں منٹس بنتے ہیں and he takes actions on that. اسی طرح آپ جیسے کہا that he is helpful to everyone. If you go to him, he has got a small diary in his pocket. اس میں وہ لکھ لے گا علی ناصر ان کا یہ کام ہے. Unless and until he gets that thing done, وہ کاٹتے نہیں وہاں پہ. He goes on remembering. بڑے لوگوں کو ملازمت بھی دلا کے دیتے ہیں، لوگوں کی مدد بھی کرتے ہیں. یہ جو بات ہے. لیکن within the house اگر ایکسپورٹ ڈکلائن ہو رہی ہیں، اس کے لیے وہی he is not responsible. There are many forces which are responsible. Let's be very frank. Let's call a spade a spade. اور commerce and TDAP should be on the same page. میں repeatedly یہی کہتا ہوں. وہاں پہ پروفیشنل نہیں ہیں، وہاں بیوروکریٹس ہیں. بٹ یو سیڈ اٹ آل. آپ نے جو ہے نا دریا کو کوزے میں بند کر دیا. آپ نے کہا سپورٹ ود ان دا ہاؤس. دیٹس ویری نیسری. ایبسولوٹلی دیٹس نیسیسری. اس کے لیے سب پولیٹیکل کلاؤڈ چاہیے. بزنس کمیونٹی، the others are from the bureaucracy. He needs that support. جی یہ انسٹیٹیوشن وہ ہے جو کہ اسٹیک ہولڈرز آپ کے بزنس کمیونٹی ہے. دے آر یور اسٹیک ہولڈرز. روڈ میپ بھی ان سے مل کے بنتا ہے. بٹ یہ ہے کہ اس کے اوپر کانسٹنٹ فالو اپ. سر کا بیوروکریٹ سے لوگ بڑی شکایت، آپ بھی بیوروکریٹ کی شکایت، بیوروکریٹ ہوتے ہوئے، سابق بیوروکریٹ ہوتے ہوئے. اچھا یہاں پر ایک بڑے مزے کی بات بتا. ایک پروگرام میں نے دیکھتا تھا بڑے شوق سے، آپ بھی دیکھتے ہوں گے، یس پرائم منسٹر. پہلے یس منسٹر ہوتا، یس پرائم منسٹر. اس میں جو تھا نا وہ میرے خیال ہمفری، وہ آیا پرائم منسٹر کے پاس. تو پرائم منسٹر نے کہا کہ ویئر از دا فائل. سو یہ جو بھی انہوں نے بنایا ہوا تھا پروگرام کا فارمیٹ، تو اس نے کہا اٹس انڈر کنسیڈریشن. اچھا. تو جو ساتھ ایک اور بھی پولیٹیکل سیکریٹری بھی ہوتا تھا نا، اس نے کہا واٹ ڈز دیٹ مین. آئی ایم ناٹ ٹرائنگ ٹو ایگزیکٹلی کوٹ. اس نے کہا دیٹ مینس ویو لاسٹ اٹ. پیپر انڈر کنسیڈریشن، اٹس انڈر ویو لاسٹ اٹ. سیکنڈ والا اس نے بولا کہ اس نے کہا دین واٹ از دی ادر ٹرمینالوجی، واٹ از دی ادر ٹرم دیٹ وی یوز. اس نے کہا دی ادر ٹرم از اٹس انڈر ایکٹیو کنسیڈریشن. اس نے کہا واٹ ڈز دیٹ مین. کہتا دیٹ مینس ویو لاسٹ دا فائل بٹ وی آر سرچنگ فار اٹ. It will never come back. It will never come back. Is it true? I think so. It's very true. I have seen کہ جی بہت سارے امپورٹنٹ ڈاکیومنٹس آتے ہیں باہر ایمبیسیز سے. ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں اتنے اکنامک رپورٹس آتے ہیں، اینیول رپورٹس آتے ہیں، کوارٹرلی رپورٹس آتے ہیں. اتنی انفارمیشن ہے. اگر وہ کوئی لے کے بیٹھ جائے، امپلیمنٹ کریں. اینڈ آئی ہیو سین وین آئی واز ان منسٹری آف کامرس، غلام اسحاق خان کے ساتھ میں نے کام کیا تھا. ہی واز اے بیوروکریٹ آف دی ہائیسٹ آرڈر. جی وہ اکنامک رپورٹس کو کالی کر دیتا تھا چھان کر. اینڈ وتھ ہز کامنٹس، وتھ ہز سائڈ لائن کامنٹس، اور پالیسی فریم ورک بن جاتی تھی وہاں پہ. اس قسم کے منسٹرز آپ کو چاہیے، دوز ہو کین ایگزرٹ اینڈ کین اسٹڈی. But he elevated from civil service جی absolutely to finance minister, commerce minister, and then to president of Pakistan. That was something extraordinary. And but he was something a doer. I have seen his reports on sidelines.
خاص طور پر یہ جو There were quite a few fireworks during his presidency. Absolutely. اچھا, can I read some of the why not? Go ahead. the headlines from our newspaper? وہ بڑا ضروری ہوتا ہے, ڈیلی ٹائم کی خبریں بھی کچھ پڑھ لینا کہ وہ وقت ہمارا مختصر ہے. Opposition joins hands to push government on Panama probe. That's a good thing. On the other hand, no longer expect Pakistan to bring Taliban to table. That says Mr. Ghani. Ashraf Ghani was the Afghan president. I'm letting people know. افغانستان کے بھی آپ کے ایکسپورٹس گر گئے ہیں. Because sometimes people forget the names of presidents They do. of other countries. پہلے اسکول میں سکھایا جاتا تھا, ہم تھرڈ کلاس میں تھے, we used to know the names of the prime minister and president, which was something subject by itself. Mind you, آج کل بچوں کو علامہ اقبال, لیاقت علی خان نئی نام یاد ہیں. اور افسوس کے ساتھ میں آپ کو بتاؤں, قائد اعظم محمد علی جناح صاحب کا بھی بیک گراؤنڈ پس منظر یاد نہیں, پتہ نہیں. ہمارے یہاں پڑھانا ہی چھوڑ دیا. بالکل صحیح. بڑی یہ اہم بات ہے, اور زبان سے بھی لا تعلقی ہے. میں آپ کو بتاؤں, آپ تو جو کہ دونوں زبان پر مطلب یہ کہوں گا کہ اچھا عبور رکھتے ہیں, تو آپ کو اس چیز کی اہمیت کو جانتے ہوں گے. لیکن ہمارے ہاں they've lost touch. I'm seriously telling you. Imran cancelled Sindh campaign as reconciliation works. Reconciliation? He said, I'm never going to reconcile. Anyway, یہ جناب والا آج کی کچھ عام خبریں تھی, پڑھ دیتے ہیں تاکہ لوگوں کے آ جائے. سیاسی گفتگو سے تو میں کوشش کرتا ہوں اجتناب کروں, کیونکہ میں اک چکا ہوں, جسے کہتے ہیں نا بالکل last stage of getting fed up. میں اک چکا ہوں, آپ بھی اک چکے ہیں کیا? Are you as disillusioned as the youth of Pakistan? Because you might have seen the good times. I mean, see, the youth today, I won't call myself the youth, I'm trying to just, prop myself up. لیکن یہ کہ the younger generation now, I'll be very frank, دیکھیں بہت سارے لوگ کہیں گے شاید میں غلط پیسمزم کی باتیں کر رہا ہوں, یہ نعرے لگاتے ہیں لیکن پھر اس کے بعد they run out of steam. آپ کیا سوچتے ہیں؟ ایک تو ریڈنگ ہیبٹس ختم ہو گئے ہیں جی بالکل بچوں میں. نیوز پیپر از کمپلیٹلی آؤٹ آف دیئر فریم ورک. بکس ٹو فار, نیوز پیپر بھی نہیں پڑھتے. نیوز پیپر نہیں پڑھتے. ٹیلی ویژن پہ جو آپ کے یہ جو ڈسکشنز ہیں, گروپ ڈسکشنز آتے ہیں, اس کو زیادہ فالو کرنے لگے ہیں, اس پہ زیادہ کیا اخلاقی معیار ہے اس کا؟ یہ ہمارے معاشرے کی عکاسی کرتا ہے, لوگ بدتمیزی کرتے ہیں. جس طریقے کی وہاں پہ بات چیت ہوتی ہے, کل آپ نے دیکھا ایک وزیر کی لڑائی ہوئی اور ایک دوسرے پہ جس طرح کی تہمتیں لگائیں, وہ ایک دوسرے کو کہہ رہے ہیں کہ آپ بونگی مار رہے ہیں ٹیلی ویژن کے اوپر, دیکھیں کس طرح. انفارچونیٹ یہ کیا میسج جا رہا ہے ہمارے بچوں کے اوپر, ڈسپلن اینڈ ڈسپلن ہے بالکل. بیکاز ہم تو وہی دیکھتے ہیں کیونکہ یو ہیو گاٹ گڈ کمپیئرز دیر ہو کمنٹ اینڈ ہو ٹرائی ٹو کنڈکٹ, بٹ وہاں لڑائی کو کنٹین نہیں کر سکتے وہاں پہ. You can't stop it. It's unfortunate that now even these children have become intolerant. اب یہ بھی ان لوگوں جو ٹی وی پہ دیکھیں گے وہی سیکھیں گے, بدتمیزی کرنا, انٹالرنٹ ہیں, رسپیکٹ نہیں ہے, انڈسپلن ہے بچوں کے اندر. جی بالکل صحیح. جی بالکل. یو ہیو ٹو سکم. 85% جو ہم باتیں کرتے ہیں وہ سمجھیے آپ کو سائڈ پہ رکھ دینا ہے. یو ہیو ٹو ٹیک دیئر تھنگس ناؤ. This is where society is coming to. Anyway, میر ناصر عباس صاحب, it was a wonderful program. آپ کے ساتھ بڑا مزہ آیا. It's always a pleasure to اصل میں جو اس میں کہوں گا نشست پہ بیٹھتا ہے وہ اصل میں معاون میزبان ہوتا ہے, کو اینکر. So you have become an anchor. Anchor, okay. Thank you very much. Compliments to Business Plus. Yes sir, indeed. I am grateful. It's been a pleasure having you here. ناظرین, ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. مہمان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں جو کہ ہمارے ساتھ ایک طرح سے معاون میزبانی ہوگا. اس کے علاوہ سوشل میڈیا کے پتے ہمارے وقتاً فوقتاً آپ کے سامنے اسکرینز پر موجود. اپنی رائے ہمیں ضرور بھیجیے. میں بھی سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ متحرک رہوں گا. مستقبل میں کوشش کریں گے آپ کے سوالات کو ضرور شامل کریں. کوشش کروں گا پروڈیوسر صاحب سے اجازت لے کے کم از کم آپ لوگوں کا شکریہ ضرور ادا کر سکوں. آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. علی ناصر کو, میر ناصر عباس صاحب کو اور ہماری پوری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.